अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन हज़रात, मेरा नाम हसन चौधरी है, आप देख रहे हैं समथिंग हॉट, दिस इज हॉट बाइट्स। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। बहुत बहुत मुबारक हो आपको। आपको भी बहुत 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 मुबारक हो। मैं इतनी खुश हूँ कि माशाल्लाह माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। हाँ, बड़ी देर बाद कोई ऐसी खुशी आई है जिसने मुझे इतना इमोशनल कर दिया कि मेरा दिल चाहा कि मैं फिर रोऊं, लेकिन मैं नहीं रोई। मैंने लेकिन बहुत बहुत दिली, जिसे कहते हैं ना, ऑफ कोर्स वी टॉकिंग अबाउट अरशद नदीम। मैंने कहा पता नहीं कब आप इसमें भी आएंगी कि आप मुबारकबाद हो Of course, रही we're talking about Rashid Nadeem's big Olympic win, such a magnificent winning gold medal for Pakistan. winning gold medal for Pakistan after God knows how many years, around some or 40 odd years, and 40 also years. and first, like, he's broken a world record Yes. for the length of that throw, and किसी ने कहा कि अगर आपको अंदाजा नहीं कि कितना है तो it's actually the length of a football field, even longer, more than that. Amazing. Beautiful. We're very proud of him. This is one of the topics of hot bites, तो इसके ऊपर मगर मुझसे रहा नहीं गया। मजीद बात करेंगे। ऑब्वियसली ये बहुत बड़ी एक सेलिब्रेशन है पूरी पाकिस्तानी कौम की। मैंने आज अरशद के लिए कुर्ता पहना है, with my heart on my sleeve for अरशद नदीम। प्राउड ऑफ यू। Yes. ये क्यों हमारे लिए एक बड़ी मोमेंट है और इससे और क्या बातें निकलती हैं और ये कैसे एक हमारे लिए एक सॉर्ट ऑफ अच्छी प्लेजेंट वेकअप कॉल भी है, वो क्यों है, तो उसके बारे में बात करेंगे। वेकअप कॉल अच्छी भी हो सकती है, जरूरी है हमेशा किसी उस चीज को लोग कहते हैं कि वो वेकअप कॉल, समथिंग एक्सट्रीमली प्लेजेंट, जॉयफुल and something that makes you really proud can also be a wake up call, which this is. I'd like to think of it as a light at the end of a very dark tunnel. Oh. Yeah. I disagree, but we'll speak about that. Okay. मेरे लिए it's more of like a wake up call rather than a light, because a light at the end of the tunnel का मतलब है कि अच्छा अब आप जब टनल से बाहर निकलने लगे तो सब अच्छा है, तो ऐसा मेरे की नज़र में नहीं है, बट we can speak about it. ठीक है, दोनों पर्सपेक्टिव से। आप और क्या कुछ कहना चाहती हैं इंट्रो में, या हम मजीद टॉपिक्स की तरफ चलें? कोई आप मेरे पास कल रात तक कोई टॉपिक नहीं था, फिर ऑफ कोर्स आफ्टर आवर विन आई वाज लाइक चलो एक टॉपिक जबरदस्त है, इस पे तो एब्सोल्युटली बात करनी चाहिए और बनती भी है। और नॉट जस्ट हिज विन बट आल्सो द रिलेशनशिप बिटवीन अरशद नदीम एंड नीरज चोपड़ा, I mean that is exemplary. करेंगे ना हॉट। मैं आपको कह रहा हूँ कि ये पूरी टॉपिक इसके अलावा कोई है आपके पास, तो अगर आप नहीं है तो हम चले जाते हैं। कुछ लोगों की सालगिरह हुई, उन्होंने अपनी रिलेशनशिप को ऑफिशियल किया। या किसकी सालगिरह हुई? वेरी हैप्पी फॉर देम। किसने रिलेशनशिप को? आज सारा आज की हॉट बाइट्स लव के बारे में है, प्यार और लव। ले और इसके अलावा नहीं, कोई और बात नहीं करनी है आपने, टॉपिक्स की तरफ चलें। एक और टॉपिक जहां आमना कह रही है कि आज की हॉट बाइट्स प्यार के बारे में, मोहब्बत के बारे में और सेलिब्रेशन के बारे में, तो इसी से मिलता जुलता एक और तीसरा टॉपिक है हमारा। तो क्या यार, क्या लिंक आप जो करते हैं ना, लिंक मैं कहती हूँ टेलीविजन होस्ट है ये, शायद ये कोई टीवी का होस्ट है। तो वो टॉपिक बड़ा इंटरेस्टिंग है, बिकॉज मेरी नज़र पड़ी आयजा खान के एक पोस्ट पे जो उन्होंने दानिश तैमूर के लिए लगाया। पहले तो मुझे पोस्ट वैसे ही बड़ा अच्छा लगा, मैंने कहा यार अ वाइफ appreciating, acknowledging the success of her husband, or you know Aiza being one of the most followed celebrity on Instagram, Pakistani celebrity on Instagram। तो मुझे अच्छा लगा कि उन्होंने दानिश के लिए ये पोस्ट की कि दानिश तैमूर has become Pakistan's first actor who's got 2 dramas that have over 1 billion views। Amazing। तो जब मैंने वो पोस्ट देखी तो मुझे जहाँ पे बहुत खुशी हुई दानिश के लिए, तो मैंने सोचा, मैंने कहा अच्छा 1 बिलियन व्यूज और किस ये हैं, तो डेटा का आदमी होने की वजह से मुझे लगा कि मुझे इस पे मजीद रिसर्च करनी चाहिए और पता करना चाहिए कि बाकी के कौन से ड्रामे। तो मेरी जहाँ तक नाकिस रिसर्च और होमवर्क का ताल्लुक है, मुझे 10 ड्रामे मिले जो 1 बिलियन व्यूज जिनके हैं, ज़्यादा से ज़्यादा हैं जिनके पाकिस्तानी ड्रामे। मुझे कहीं से पता चला कि 12 ड्रामे, बट 12 ड्रामे। अच्छा, मुझे 10 ही मिले। सो अगर मेरे से कोई ड्रामा मिस हो जाता है तो प्लीज़ मैं चाहूँगा कि आप कमेंट सेक्शन में हमें मदद दें
क्योंकि ये लिस्ट पता होनी चाहिए हमें. इट्स अ ह्यूज बेंचमार्क. और ये व्हाई दिस इज अ ह्यूज बेंचमार्क, व्हाई दिस मैटर्स एंड व्हाई वी टॉकिंग अबाउट दिस, ये इसके ऊपर हम आमना का तज्जिया लेंगे आज और आमना से लिस्ट शेयर करेंगे और आमना से कुछ पूछेंगे भी, गेस वर्क. ठीक है. कि आपकी नजर में मैं पहले करके और फेल हो चुकी हूँ. कौन है? मैंने आमना से पूछा कि कौन है जिनके 2 ड्रामे हैं इस मैंने क्लब. एक तो दानिश तैमूर का. आमना ने एक दानिश तैमूर का, दूसरा आमना ने नाम लिया. किसका नाम लिया था मैंने? आप भूल भी गई हैं. हाँ, आपने लिया सही तो नाम. आपने सही कहा था कि हाँ. दूसरा किसका नाम लिया था आपने? कौन था? हिबा. आपने मेल का नहीं, फीमेल. हाँ, हिबा और दानिश. ये तो सबको पता है. लेकिन मैंने आमना को कहा एक तीसरा एक्टर है जिसके बारे में बात नहीं हो रही, जिसके 2 ड्रामे हैं इस 1 बिलियन क्लब में. और मैंने आमना को कहा अगर आप नाम गेस कर दे मैं आपको 1 बिलियन रुपीस दूंगा. तो आमना अभी तक गेस नहीं कर पाई. तो जब तक हम उन ड्रामों तक पहुंचते हैं, उनके बारे में बात करते हैं, आप भी सोचें. गूगल नहीं करना आपने. गूगल नहीं करना. और आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि वो, और आमना कोशिश कर रही है बहुत, लेकिन मेरा नहीं ख्याल आमना पहुंच पाएंगी. गूगल किए बगैर आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको क्या लगता है कि तीसरा ऐसा कौन सा एक्टर है जिनके 2 ड्रामे हैं इस 1 बिलियन क्लब में. ठीक हो गया. मैं और आमना आपको मिलते हैं बहुत ही छोटी सी टाइटल ब्रेक के बाद. जी आमना. जी हसन. आमना, अरशद नदीम के बारे में अब आप खुल के बात करें. अरशद नदीम इस वक्त मुझे ऐसा लगता है कि एक जो है ना शाइनिंग आर्मर में एक हीरो अल्लाह ने आपको दिया है कि इतनी मायूसी में ये अगस्त का महीना गुजरा था. मैं आपको सही बताऊं कि कोई सेलिब्रेटरी स्पिरिट नहीं था. बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था कि आप सेलिब्रेट करें कि ओ वाओ 14 अगस्त है, इंडिपेंडेंस डे वाला महीना है और मल्ली नग में लगे हैं और ऑल ऑफ देयर वाज नन ऑफ दैट बिकॉज द कंट्री इज गोइंग थ्रू अ स्टेट ऑफ क्राइसिस राइट नाउ. And then suddenly, out of, of course, Arshad Nadeem was there. He was one of the 7 athletes who had gone to the Olympics this year. और उनका बड़ा अच्छा record है, लेकिन यहाँ तक कभी नहीं पहुँचे. तो मैंने कहा था ठीक है, बड़ा अच्छा है, we're still rooting for him, we love him and we support him and all of that. सबने उनको well wishes भेजे, good luck. सब आपके सारी cricket team ने, आपके celebrities ने, आपके लोगों ने बहुत support दिया before yesterday's throw. And then, of course, jab wo threw, it erupted into like this huge celebration, and it was like, oh my God, this is just what we needed. कि आपको ऐसा लगता है कि सब कुछ तारीकी में जो है वो everything is washed with darkness, and suddenly कोई ऐसी खबर मिलती है, and you see a glimmer of hope कि कहीं भी कहीं से कोई खुशखबरी या कोई एक ऐसा बंदा आ सकता है जो कि आपकी जो पूरी पर्सपेक्टिव है वो चेंज कर सकता है. And this was that moment. And what a fantastic win, considering that he had absolutely no official professional training, considering that पिछले साल तक वो नया javelin खरीदने के लिए he had put up an appeal, वो तक नहीं थी, कोई training नहीं थी official, कोई strength building, कोई diet, exercise, nothing. उन्होंने सब कुछ खुद से किया और यहाँ तक वो खुद से पहुँचे. और सलाम है उनको भी, सलाम है. और वो इतना रोए, वो करने के बाद उनको देख के आई थिंक पूरी कौम रोई होगी कि कौम का क्या जज्बा है इस मुल्क के लिए करने के लिए और हो क्या रहा है. और यू आर एब्सोल्युटली राइट, इट्स अ वेक अप कॉल. थोड़ा सा मैं लोगों को जिनको शायद ना पता हो उनको बता दूं. अरशद का ताल्लुक मियाँ चन्नू के एक छोटे से गांव से है. और अरशद के जो वालिद साहब हैं वो अपने आप को इंट्रोड्यूस ही एज अशरफ मिस्त्री कहते हैं. तो वेकअप कॉल में इसलिए कह रहा हूँ कि हमारे मुल्क में एक मिस्त्री का बेटा, और इसमें कोई वो नहीं है कि वी लुकिंग डाउन अपॉन हिम और हिज बैकग्राउंड. ये प्राइड की हमारे लिए बात है कि एक मिस्त्री का बेटा अपनी मेहनत, अपनी लगन, अपनी कोशिश की वजह से आज आपके मुल्क का नाम दुनिया में रोशन कर गया. और ओलंपिक की पता नहीं आई थिंक 111 और 112 ईयर हिस्ट्री में, सॉरी मुझे ओलंपिक्स की हिस्ट्री का नहीं पता, बट 100 साल से ज्यादा की हिस्ट्री में आज तक किसी और ने ये जैवलिन, ये जो रिकॉर्ड है ये नहीं सेट, ये रिकॉर्ड तोड़ दिए, सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए. दिस इज वाज द हाईएस्ट जैवलिन थ्रो एवर एट 92.97 मीटर, almost 93, almost. It is amazing. किसी ने लिखा कि सारी हेल्थ डाइट्स न्यूट्रिशन प्लान से ज्यादा मियाँ चन्नू की चूरी, देसी घी और गुड़ की चूरी. और मैंने क्योंकि जो अरशद के वालिद साहब हैं उनका एक इंटरव्यू
میں نے دیکھا ارشد کی وکٹری کے بعد, تو انہوں نے بتایا کہ کس طرح انہوں نے ایک پتھر سڑک سے اٹھا کے, کیونکہ وہ مستری ہیں اور وہ کام جانتے ہیں اس کا, تو پتھر کو انہوں نے ایک راؤنڈ بال شیپ میں ایک اس کو لے کے آئے, اور ساتھ میں یہ جو جیولن ہوتا ہے انہوں نے کیسے خود ایک, جس کو وہ نیزا اوبیسلی کہہ رہے تھے اور بالکل پنجابی میں بات کر رہے تھے اور معذرت کر رہے تھے, کہہ رہے مجھے معاف کر دو, میں ان پڑھ جاہل آدمی ہوں. یہ اس بندے کا جو آپ کی ہسٹری کا میرے خیال میں بیسٹ ایور ایتھلیٹ ہے, اس کا باپ یہ کہہ رہا ہے کہ مجھے معاف کر دو, میں جاہل آدمی ہاں, مینوں نہیں آندی اردو, اے نیزا میں آپے بنایا ہے, اور ادھر میں پتہ نہیں 50 روپے 50 روپیز خرچ کر کے تو میں نے پینٹ اس کو کیا ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ شکریہ حکومت کا کہ انہوں نے یہ اس کو اصل والا جیولن دیا سم ایئرز بیک. انہوں نے کسی کا نام لیا جو آئی تھنک وہاں کے لوکل پولیٹکس میں ان کا حصہ تھا, اور پھر وہ جیولن اس سے پھر ارشد نے ٹریننگ شروع کی. سو جب بار بار آپ یہ بات سن رہے ہیں نا کہ اس کو کسی کی سپورٹ نہیں تھی, تو وہ سپورٹ ان دا سینس کہ کیونکہ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں یار کہ ابھی پیرس گئے تو وہ بھی تو سپورٹ ہے نا, بڑی مہربانی, بہت مہربانی, بڑا احسان, بڑا شکریہ ان لوگوں کا, حکومت کا, کہ انہوں نے ہمارے اولمپئن کو پیرس پہنچایا. اولمپکس کمیٹی کا بہت شکریہ کہ انہوں نے سپانسر کیا, بہت آپ کا احسان ہے. لیکن گراس روٹ لیول کے اوپر دیر از ایبسولوٹلی زیرو ٹریننگ, دیر از ایبسولوٹلی زیرو فوکس, زیرو سپورٹ. تو یہ تو لڑکا خود آگے آ گیا. کسی نے کہا جی کہ پرائم منسٹر شہباز شریف جب سی ایم تھے تو ان کی کوئی کمپٹیشن تھا جس سے ارشد سامنے آیا, تو ٹھیک ہے ارشد سامنے, لیکن ارشد کی گروتھ اور اس کا جو ٹیلنٹ تھا اس کو بہتر بنانے میں کس نے کیا رول ادا کیا؟ کچھ بھی نہیں. بہت. ابھی میں دیکھ رہا تھا ٹیوٹا نے جی اپنے فیس بک پہ پوسٹ شیئر کیا جی کہ وی آر پراؤڈ آف ارشد ندیم, وی ہیو been supporting him since October 2023. واو. اور میں انہوں نے پوسٹ لگائی, میں پھر گیا ٹیوٹا کے جس فیس بک پیج پہ شیئر ہوا تھا, ایکچولی وینٹ ڈاؤن اینڈ سو کہ اکتوبر 2023 میں انہوں نے کوئی پوسٹ نہیں کیا تھا ارشد کے ساتھ. اب دے آر اوننگ اپ ٹو اٹ. everybody wants a piece of everybody wants a piece of him. شہباز شریف صاحب کی جو ویڈیو آئی کل, وہ نہیں آنی چاہیے تھی کہ یس, اور ان کے ساتھ جو صاحب تھے, مجھے معذرت کے ساتھ ان کا نام نہیں پتا, یہ آپ کا مشن ہے. معذرت کے ساتھ نام نہیں پتا, ان کو معذرت کرنی چاہیے جو بھی ہیں وہ, مجھے تو ان کا نام. بات ہے کہ اتنی اسٹوپڈ ویڈیو تھی, میں نے سوچا کہ یار آپ کے ملک کا پی ایم ہے, وہ اگر چیئر آن کر رہا ہے بہت اچھی بات ہے, مگر ساتھ جو صاحب بیٹھے ہوئے وہ کہہ رہے ہیں سر آپ کا ویژن ہے, مطلب کیا. اچھا اگین بالکل صحیح بات ہے کہ ارشد ندیم بفور ایونٹ پرائم منسٹر شہباز شریف میٹ ہم, تو جو اکنالج کرنے والی بات ہے وہ اکنالج کرنے والی بات ہے. لیکن کوئی بھی ایتھلیٹ یا کوئی بھی اس لیول کا جب آپ کو کوئی وکٹری دلاتا ہے تو وہ اوور نائٹ نہیں ہوتا, یا وہ 2 سال یا 3 سال کی بات نہیں ہوتی, یا 6 مہینوں کی یا سال کی بات نہیں ہوتی. وہ بچپن سے, جیسے باقی ایتھلیٹس کی بات کر رہے ہیں, مجھے یہ پتا چلا ہے, آئی کوڈ بی رانگ, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, نیرج had actually gone to Europe several months ago to acclimatize himself. Several crores were spent on Neeraj's training. He had been given a very expensive javelin throwing machine to and train he had a certain number of javelins, like you know 50-60 javelins apparently. Again, these are things that because there's a huge inflow of information, تو ابھی بہت کیونکہ فوراً یہ کل رات کو ہوا ہے, تو اٹ از ویری ڈیفیکلٹ کہ آپ اوتھینٹیکیٹ کر سکیں خبروں کو, ویریفائی کر سکیں. انہوں نے خود سے کہا, مطلب ہے ہاں, تو پاکستان اس بندے کے پاس پچھلے سال تک آمنا کہہ رہی ہے جیولن تھا ہی نہیں, وہ اپیل کر رہا ہے اور خبریں چھپی ہیں, وہ تھا پرانا تھا. ہاں, مطلب کہ جہاں پہ ایک کے پاس 50-60 جیولن ہے اور ہمارے کے پاس ایک کسی نے کا دیا ہوا جیولن ہے, تو سوچے نا. تو ویک اپ کال اس لیے ہے کہ ان سارے چیلنجز کے باوجود ایک بندہ نکلتا ہے انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ جا کے, گولڈ میڈل جیت کے, ریکارڈ بریک کر کے, نیا ریکارڈ سیٹ کر کے آ جاتا ہے. تو ہم سب اگر اس کو کندھوں پہ نہیں اٹھاتے تو پھر نہیں, اور ہم سب کو شرم سے بھی ڈوب مرنا چاہیے. اور یہاں پہ کرکٹ ٹیم پہ بھی ایک تھوڑی سی انگلی اٹھتی ہے کہ ہم, اور میں نے بہت یہ کہا تھا کہ پی سی بی دا راٹ اسٹارٹس فرام دا ہیڈ, اور پی سی بی میں جتنی کرپشن ہے وہ ٹرکل ڈاؤن کرتی ہے پلیئرز پہ اور ان کو سپورٹ نہیں ہے. ارشد ندیم نے یہ ثابت کیا ہے, آلدو ٹھیک ہے ہی از این ایتھلیٹ اور وہ ٹیم ہے, بڑا فرق ہے کہ آپ یار انڈیویجولی کوئی تو رسپانسبلٹی لیں, اپنی فٹنس کی رسپانسبلٹی لیں, اپنی ٹریننگ کی لیں. اگر آپ کو اسٹیٹ نہیں دے رہا,
پھر بھی آپ کچھ تو کر سکتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں کہ جی اوہو ہمیں تو کچھ نہیں کوئی سپورٹ کر رہا تو ہم کچھ کر ہی نہیں سکتے. یہ مت کریں. ڈونٹ ٹویڈل یور تھمز فار ہیون سیک. اور انڈیویجول لیول پہ جو ایتھلیٹس نہیں ہیں ان کے لیے بھی ایک بڑی انسپریشنل بات ہے. ہم اپنی زندگی میں جو بھی ہمارا گول ہوتا ہے یا جو بھی ایم ہوتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں اور ہمت سے اگر کام کرتے رہیں اور کنسسٹنسی اور پرسسٹنس کے ساتھ کام کرتے رہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ کامیابی ملتی ہے. ہمارا کیا ہے کہ ہم اونس دوسروں پہ ڈالنے میں زیادہ بلیو کرتے ہیں. جو فیلئرز ہیں اس کے لیے بھی کہ یار یہ نہیں ٹھیک وہ نہیں ٹھیک سسٹم ہی خراب ہے. یہ بھی کر دیا نا, ایک بندے نے پرفارم کر کے دکھا دیا. ایگزیکٹلی ایک بندہ کیسے چینج کر سکتا ہے لوگوں کا پرسپیکٹو پورا چینج کر سکتا ہے. اور سب سے مطلب یہ تو خیر وکٹری تو آؤٹ اسٹینڈنگ ہے. اس کے بعد یار دی ایٹیٹیوڈ کہ نیرج چوپڑا کے ساتھ دونوں کی تصویریں کھینچنا, پھر جو رسپیکٹیو کنٹریز کی میڈیا ان کی گھروں میں گئی اور ان کی والدہ دونوں کی بات کی, دونوں نے یہ کہا کہ وہ بھی میرا بیٹا ہے, وہ دوست ہیں, وہ بھائی ہیں وہ, اور وہ جیتے یا یہ جیتے میں نے اس کے لیے بھی دعا کی تھی. اور دونوں نے یہ بات دونوں نے ایگزیکٹلی یہ بات کی. اب اٹس ناٹ لائک کہ دونوں فون پہ کنیکٹڈ تھی اور کہ اچھا تو ہے کہہ دیں تو میں کہہ دیں. دونوں نے یہ بات کی کہ وہ بھی میرا بیٹا ہے اور وہ جو ہے اس کی بھی ہمیں خوشی ہے اور میں نے اس کے لیے دعا کی تھی. اور نیرج کی والدہ نے ایکچولی یہ بات بولی کہ وہ بھی گھر ہی آیا ہے. یہ تو مائیں دونوں ملکوں کی, چاہے ہندوستانی ماں ہو چاہے پاکستانی ماں ہو, دس آلسو گوز آن ٹو شو کہ کتنا پیار ہے ایک دوسرے کے لیے. بڑی بات ہے جو کیونکہ وہ بھی میرا نہیں خیال کہ نیرج, آئی ایم ناٹ انٹائرلی شیور کہ وہ کس ملک یا علاقے سے ہیں, بٹ وہ بھی ایک چھوٹے علاقے سے, میرے خیال ہے وہ بھی کوئی پنجاب کا ہی کوئی ہے, کوئی علاقہ, چھوٹا علاقہ ہے ان کا. اور یہاں پہ تو جو آپ کے انٹیریئرز ہیں وہاں پہ نہیں کہ جی جنگ ہے تو لڑائیاں نے مار اور دیں. نیرج کہتی ہوں, ارشد کی پریس کانفرنس میں نے سنی اور اس نے کہا کہ مجھے کرکٹ کا بہت شوق تھا, تو میں اسکول لیول پہ بہت اچھا ایتھلیٹ تھا اور میرے جو ٹیچرس تھے انہوں نے مجھے کہا کہ تم کرو, ٹرین کرو. تو ہی یوز ٹو پلے کرکٹ, ہی یوز ٹو پلے بیڈمنٹن, ہی یوز ٹو ڈو ٹریک, اور کئی قسم کے وہ اسپورٹس کرتے تھے. اور پھر ایک ان کا کوئی اسپورٹس ٹیچر تھا جس نے بولا کہ کرکٹ وغیرہ میں چانس ملنا بہت مشکل ہے, جو کہ حقیقت ہے. تو کوشش کی انہوں نے کہا تم جیولن کرو, تمہاری جو فزیک ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے. یا ایبسلیوٹلی رائٹ, ایک بندے کی ڈائریکشن تھی اور ان کی محنت تھی, اینڈ لک ویئر ہی از ناؤ. امیزنگ. اور کرکٹ کی بہت بات ہو رہی ہے, کل سے میں آپ بھی کر رہی ہیں اور بھی لوگ بھی بات کر رہے ہیں کہ جی کہ کرکٹ میں تو کرکٹرز تو نہیں کر رہے. آئی تھنک یہ کوئی تنقید کرکٹرز کے اوپر نہیں ہے, بٹ دا فیکٹ کہ یار کہ کرکٹ کو جس طرح سے ہمارا نیشن سپورٹ کرتا ہے, جتنا پیار شو کرتا ہے اور کسی سپورٹ کو شو نہیں کرتا. تو جب آپ کسی کو اتنا پیار شو کرتے ہیں تو ایکسپیکٹیشنز بھی ان سے بہت زیادہ ہوتی ہیں. تو اسی لیے ہمارے کرکٹر سے ایکسپیکٹیشنز بہت زیادہ ہیں. صرف اگر ہم, اور یہ ہم پہلے بات کر چکے ہیں, اسپانسرشپس یا ایڈز اور ان سب کی ہم بات کریں اگین, کیونکہ کرکٹ میں انٹرسٹ بہت زیادہ ہے, فائنینشلی بھی بہت زیادہ اس کا بینیفٹ پہنچتا ہے ہمارے کرکٹرز کو. دوسرے انفارچونیٹلی جو ایتھلیٹس اور اسپورٹس مین ہیں یہ اسپورٹس ویمن ہیں ان کو نہیں اتنا فائنینشیل بینیفٹ پہنچتا. جب جیسے بندے کے پاس جیولن خریدنے کے پیسے نہیں ہیں یار, اور وہ آپ کا گوز آن ٹو ون یو گولڈ. اور یہاں پہ امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ چلیں اسٹیٹ نے اور برانڈز نے ابھی تک ان کو سپورٹ نہیں کیا, بٹ ہیوج شاؤٹ آؤٹ ٹو پی ٹی سی ایل اینڈ یوفون جنہوں نے ان کو کیا, ان کو بالکل کریڈٹ جاتا ہے. اب واٹ ناؤ, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سی وہ جو ہم پکچرز دیکھتے ہیں پاسٹ اولمپئنس کی کہ جی برے حالات میں زندگی گزر رہی ہے یا بیماری کی حالت میں دے پاس آن ود آؤٹ اینی اسٹیٹ سپورٹ, ود آؤٹ فائنانسز. یہاں پہ آئی تھنک ارشد آلسو نیڈس ٹو پلے اسمارٹ, ہی نیڈس ٹو سیکیور ہز فیوچر. دیکھیں جی, سلمان اقبال صاحب نے کل ایک فلیٹ ان کے نام یا ایک کوئی انہوں نے آلریڈی پراپرٹی ان کے نام کر دی ہے. سندھ حکومت نے مجھے پتہ لگا 5 کروڑ روپیہ اناؤنس کر دیا ہے. دیں نہیں دیں وہ ایک الگ بات ہے, نہیں نا دیں, ایگزیکٹلی دیں, میرے خیال میں دینا چاہیے. 5 کروڑ انہوں نے اناؤنس کر دیا ہے یہ سندھ حکومت نے, اور گورنر نے جو ہے وہ 50 لاکھ اناؤنس کیا ہے. علی ظفر نے 10 لاکھ روپیہ علی ظفر فاؤنڈیشن تھرو علی ظفر فاؤنڈیشن والے جو اتنا مار رہے ہیں دیں ان کو گاڑی. ہاں, ٹویوٹا والوں کو اب چاہیے کہ لینڈ کروزر دیں ایک, اب نہیں والی 0 میٹر. تو نہیں ٹھیک ہے, ہم نہیں کہتے ان کو, ہو سکتا ہے ان کی کوئی ایسوسیشن اسپانسرشپ, نہیں ہم کہتے ہیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اسپانسرشپ ہوئی ہو ان کی. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ انہوں نے جو یہ پوسٹ کی ہے یہ غلط پوسٹ کیا ہے, ٹویوٹا نے کی ہوگی اسپانسرشپ, لیکن کیسے سپورٹ کی, کیونکہ لاٹ آف پیپل پوائنٹڈ دس آؤٹ از ویل کہ جو ارشد کی ویسٹ ہے اس کے اوپر خالی پی ٹی سی ایل لکھا ہوا ہے اور کسی برانڈ کا نہیں ہے. تو آپ سوچیں کہ آپ کا ایتھلیٹ گیا اور ایک برانڈ اس کا ہے. یوزلی کرکٹ کے اوپر آپ دیکھیں کٹ کے اوپر کتنے لوگوز لگے ہوتے ہیں.
تو یہ نہیں, اور یہ ایک بات ارشد نے ابھی تک محنت خود اپنی کی ہے, آگے فیوچر بھی اپنا سیکیور خود کریں, مت کسی پہ ڈپینڈ کریں کہ یو نو اسٹیٹ آپ کا خیال رکھے گا. جو بھی آپ کو ابھی مل رہی ہیں, میک شیور دیٹ یور فیوچر از ویل انویسٹڈ ان اینڈ ویل سیکیور. اور سندھ گورنمنٹ نے اپیرنٹلی کوئی اکیڈمی بھی اناؤنس, ہاں جی, جیولن تھروئنگ اکیڈمی ایک دے پیچھے پی گئے ہوں بھائی. سوئمرز بھی تو گئے ہیں ہمارے, جیولن تھروئنگ سوئمرز بھی تو گئے ہیں. انفارچونیٹلی وہ نہیں, میل سوئمر نہیں اتنا اچھا پرفارم کرے, فیمیل تو پھر تھوڑا سا ہمارا کیا. تو ساری چیزیں امپورٹنٹ ہیں. اب یہی نہیں ہے کہ ساروں کو جیولن لگا کے پیچھے لگا دو. کوئی ایسا آپ ماحول کریٹ کریں, آپ ایسے یہاں پہ اسپورٹس, پہلے تو گراؤنڈز ہوں, فیسلٹیز ہوں, جہاں پہ اگر بچوں نے کرکٹ کھیلنی ہے کرکٹ کھیلیں, ہاکی کھیلنی ہے ہاکی کھیلیں, ساکر فٹ بال کھیلنی ہے فٹ بال کھیلیں, کسی نے جیولن پھینکنا ہے جیولن پھینکیں, سوئمنگ کرنی ہے سوئمنگ کریں. تو ساری فیسلٹیز ہونی چاہیے. اسپورٹس کمپلیکس آپ کی سائیکل چلانے کی جگہ نہیں ہے کراچی میں, کہاں آپ سائیکل کی بات کریں, آپ پیدل چلنے کی جگہ نہیں ہے. تو ساری پیومنٹس ہی نہیں ہے. یہ مائنڈ سیٹ ہونا ضروری ہے. You know that mindset is important. چلیں جی, وہ ہاٹ بائٹس میں ہم پورے ملک کی تو وہ کر نہیں سکتے. نہیں, ہم پیار سے دیکھیں, یہ بھی پوائنٹ آف ویو نا یار کہ غریب ملک ہیں اور ہمارے کھانے کے پیسے نہیں ہیں اور اتنے مسئلے ہیں اور اتنے مسائل ہیں, تو ہم وہ سارا ڈائیورٹ اس طرف کیوں کر دیں. تو وہ بھی ٹھیک ہے, ہم ایسا افورڈ نہیں کر سکتے کہ ہم اتنے بڑے اسکیل پہ جا کے ٹیلنٹ اسکاؤٹ کریں, نکال کے لے کے ان پہ پیسے خرچ کریں, انویسٹ کریں. لیکن کچھ بیسک قسم کی فیسلٹیز تو ہر ایک کا حق ہے نا, وہ تو ہونی چاہیے. کوئی گراؤنڈز تو ہوں, کوئی چھوٹا موٹا تو ٹریننگ سینٹر ہو. میں بلکہ یہاں پہ ارشد کے ساتھ ساتھ, کیونکہ انہوں نے خود بھی اکنالج کیا, ان کے کوچ سلمان بٹ اور ڈاکٹر علی باجوہ, ان دو کا ارشد نے خود نام لیا. تو ہماری طرف سے سلمان بٹ صاحب اور ڈاکٹر علی باجوہ صاحب کا بھی بہت شکریہ, اور ان کو بھی بہت مبارک ہو, انہوں نے بڑی محنت کی. تو سب کو مبارک ہو بھائی. It's a proud moment. Absolutely. For all of us. جی, الحمدللہ. اور یہ باتیں دل سے ہم نے کی ہیں, ہمارا کسی کی دل آزاری کرنے کا تو مقصد obviously نہیں ہے. ہو بھی سکتا ہے. نہیں یار, خوشی کا مقام ہے. We're very happy. But as I said کہ you know it gives us a lot of hope. As Amna also said, light at the end of the tunnel. جی. But also a wake up call. جی, بہت. آمنہ جی, ایک ہمارے اداکار ہیں بڑے پیارے, آج کل ان کا ایک ڈرامہ بھی آ رہا ہے, ہم بڑا فالو کر رہے ہیں. آپ نے شاید یہ ایپیسوڈ دیکھی نہیں ہے رات کی ابھی تک. نہیں میں نہیں دیکھی. پھر پیار ختم ہو جائے گا. دنیا بدل گئی ہے. نہیں ان اداکار سے تو ہم پیار تو ہے. ہاں, ان اداکار سے دنیا بدل گئی ہے, پیار بہت کرتے ہیں. ٹھیک ہے, تو وہ میں قسطیں دیکھ لوں گا. پیار ہم بہت کرتے ہیں ان سے. اور ابھی کچھ عرصہ قبل بات ہوئی کہ جی ان کی شادی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی, کیا سین ہے. تو بڑے لوگوں کا بھی ایک کیوروسٹی تھی, تو کس سے ہو رہی ہے کیا ہے. تو اب ان کی کیونکہ سالگرہ تھی, پہلے تو ان کو سالگرہ کی بہت مبارکباد. ویسے وہ پریا کے پوڈ کاسٹ میں کنفرم کر چکے ہیں. نہیں, انہوں نے کہا تھا کہ وی نیڈ پریئرز, بٹ اب جو ہے انہوں نے انسٹا آفیشیل کر دیا. ایسے کہیں کہ اپنے منہ سے انسٹاگرام آفیشیل کر دیا ہے. تو ان کی جو ہونے والی اہلیہ ہیں, جی اہلیہ, اوکے, انہوں نے, کیونکہ مجھے نہیں پتا ان کی منگنی ہوئی ہے نہیں ہوئی ہے, بات پکی ہوئی ہے. وہ ایک ہی بات ہے, منگنی کی کیا حیثیت. اینی وے, تو انہوں نے ان کی ہونے والی اہلیہ نے ان کو وش کیا ان کی برتھ ڈے پہ, اور انہوں نے پھر اس وش کا جواب دیا اور لکھا ہارٹ بنا کے, تھینک یو مائی جان. مائی جان. تو یہ مجھے بہت کیوٹ لگی ان کی. اس سے آپ نے سوچا کہ بس یہ اب یہ آفیشیل ہو گیا. ہمیں لگا کہ ہمیں مبارکباد دینی چاہیے اور بات بھی کرنی چاہیے, کیونکہ ہم نے پہلے فلیٹنگلی بات کی تھی. آپ کو پتہ نا کہ وی آر آلویز ایکسائٹیڈ اباؤٹ ویڈنگز, اسپیشلی سیلیبریٹی ویڈنگز, اسپیشلی سیلیبریٹیز دیٹ وی لائک ویڈنگز. ہاں. So of course we're talking about شہریار منور and ماہین صدیقی. جی. شہریار کی برتھ ڈے تھی اور ماہین نے ان کے ساتھ ایک بڑی کیوٹ سی تصویر شیئر کی, ان کو ہارٹ اور ایک پارٹی ایموجی بنا کے ٹیگ کر کے, تو اس کے اوپر شہریار نے ہارٹ بنا کے لکھا, تھینک یو مائی جان. دس پریٹی مچ کنفرمز دیٹ انشاءاللہ تعالی شہریار اینڈ ماہین آر انڈیڈ getting married really soon. We wish them lots of love and all our best wishes and prayers with them. جی absolutely. اس سے زیادہ میں کیا کہوں, آف کورس جو آپ نے کہا ہے بالکل ٹھیک ہے. ہاں, تو اس سے پہلے کہ اب لوگ مزید سوال پوچھیں, آپ نے بات نہیں کی تو ہم نے کر دی. باقی جہاں تک ان کی شادی کا تعلق ہے, آئی تھنک اٹس اونلی فیئر کہ جس طرح وہ خود اس بات کو اکنالج کریں, جب وہ اپنی شادی کے بارے میں بھی اکنالج کریں گے اور بتائیں گے, ریویل کریں گے, تو پتہ چل جائے گا. جی جلدی آپ کو پتہ چل جائے گا, فکر نہ کریں. ہاں جی, $1 billion club. Billion views club. Sorry, yeah. There's a billion views club of Pakistani Who dramas. has made this club?
It exists actually. It has come into it came into Okay. existence after Khuda aur Mohabbat season Okay. 3. Was it 2? Oh, the third person would be Feroz Khan. No. Feroz का एक ड्रामा, दूसरा कौन सा ड्रामा? Khani. No, Khani doesn't have a billion views. Okay, proceed. The name starts with S. Sami Khan. ख़वातीनो ज़रात 1 बिलियन क्लब पाकिस्तानी ड्रामों का वो क्लब है, वो ड्रामे हैं मेल है कि फीमेल है? चलें खेलते हैं कसौटी. मेल है फीमेल है? ठहरे ना, अब पहुंचने दे वहाँ तक. 1 बिलियन क्लब ख़वातीनो ज़रात पाकिस्तानी ड्रामों का वो क्लब है, एज द नेम इज सेल्फ एक्सप्लेनेटरी और सेल्फ मतलब इज ऑब्वियस यार कि क्या मैं आपको है कि जिन ड्रामों के बिलियन से ज्यादा व्यूज हैं, ये क्लब केम इनटू एग्जिस्टेंस And not just on YouTube but on all platforms. ऑन यूट्यूब Oh, on YouTube. प्राइमरीली. All right. ठीक है. और ये ड्रामों के OST और एपिसोड्स और प्रोमोज और सब मिला मिलू के जो है एक उन्होंने बनाया ठीक है. और खुदा और मोहब्बत के बाद फिरोज और इकरा वाला खुदा और मोहब्बत जब आया, उसके बाद ये क्लब क्रिएट हुआ. उसके बाद और ड्रामे आते गए और उस क्लब में जाते गए. जैसे बॉलीवुड फिल्म्स का एक जमाने में 100 करोड़ 100 करोड़ क्लब होता था. अब तो वो 1000 करोड़ अब तक तो पहुंच वो गया. 1000 करोड़ तक पहुंच गया. हाँ, ये बात इसलिए सिग्निफिकेंट है. पहली बार जब खुदा और मोहब्बत ने अपना बिलियन व्यूज क्रॉस किए थे, हमने इसकी बात की थी, बड़ी मुबारकबाद भी दी थी सबको. और इस बात की तरफ लोगों की अटेंशन डाइवर्ट कराने की कोशिश की थी यार कि जो पाकिस्तानी ड्रामों की ऑडियंस जो पूल है वो इतना वसी है, इतना बड़ा है. तो जिसका मतलब ये है कि आपकी रीच और आपकी पोटेंशियल एक्टर्स और ड्रामों की टीवी चैनल की पॉपुलैरिटी, उसका आपको एक छोटा सा गेज मिल गया कि यार कि ये हाँ कि there are 6 billion people in the world. That means 7 billion and 7 that means 1/7 to 1/8 of the people have watched this drama. So of course people say कि these are views जो multiple आप देखते हैं, ठीक है, वो सारी बातें अपनी जगह, बट टू एक पर्सपेक्टिव में एक चीज आ जाती है कि अगर पूरी दुनिया में 7 बिलियन लोग हैं और अगर किसी चीज के ऊपर 1 बिलियन 2 बिलियन 2.5 या 3 3.5 बिलियन तक व्यूज आ रहे हैं, तो इसका मतलब है यार कि मतलब ये तो बड़ा बहुत बड़ा, द मैग्नीट्यूड इज ह्यूज. सो इस लिस्ट में मेरे पास जो मैं रिसर्च कर चुका, मैं दोबारा कह रहा हूँ, इंट्रो में भी ये बात कही थी कि मुझे 10 ड्रामे मिले हैं. कहीं पे मैंने पढ़ा कि 12 ड्रामे. मैं 12 ड्रामे नहीं ढूंढ सका. मुझे माफ कर दीजिएगा. अगर 10 ही हैं तो फिर मैं सही हूँ, और अगर 12 या 10 से ज़्यादा है तो मैं चाहूँगा कि जिन लोगों के पास ये इन्फॉर्मेशन है जो एडिशनल वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, कमेंट सेक्शन में हमें बता दें, ताकि पहुंचे ना बात पे, लिस्ट पूरी हो जाए. इन 10 ड्रामों में से 60 ड्रामे आमना जियो के हैं. बिल्कुल, I wouldn't have expected that. हाँ, ठीक है. जियो इज ऑल्सो द मोस्ट सब्सक्राइब्ड यूट्यूब चैनल. 2 ड्रामे ARY डिजिटल के हैं और एक ड्रामा जो मुझे मिल सका है वो हम टीवी का ओके, ठीक हो गया. ओके, अब आप क्या चाहती हैं, मैं किस ऑर्डर में आपको जो 2 एक्टर्स हैं जिन्होंने एक से ज्यादा बिलियन, जिनके ड्रामों ने बिलियन से ज्यादा, उनमें से एक तो दानिश तैमूर है, दानिश तैमूर हिबा बुखारी, क्योंकि जो सबसे रीसेंट ड्रामा एंड अपेरेंटली द फास्टेस्ट ड्रामा टू रीच दैट क्लब एंड टू क्रॉस 1 बिलियन व्यूज ऑन YouTube इज जानिसार. राइट. तो दैट मींस कि दानिश और हिबा दोनों ने अभी रिसेंटली उनका एक ड्रामा गया है इस क्लब में. वेल डन. उससे पहले दानिश का कैसी तेरी खुदगर्जी हैड ओवर 1 बिलियन व्यूज, एंड उस वक्त ARY ने एक पोस्ट निकाली थी कि फर्स्ट ड्रामा इन द हिस्ट्री ऑफ पाकिस्तान टू क्रॉस 1 बिलियन व्यूज व्हाइल इट इज ऑन एयर. ओके, ये भी एक था कि जी व्हाइल इट्स ऑन एयर इट हैज क्रॉस्ड 1 बिलियन. तो जानिसार ने वो रिकॉर्ड जो है, क्योंकि वो भी ऑन एयर है और वो भी है, थोड़ा तो नहीं है बट इट सेट दैट बेंचमार्क. तीसरे कौन है या कौन खातून है? दानिश का हमने जिक्र किया, कैसी तेरी खुदगर्जी और जानिसार, ये 2 ड्रामे हैं. हिबा के जो 2 ड्रामे वो कौन से? दीवानगी. नहीं, फिर तो दानिश के 3 हो जाते. ओके, एक तो जानिसार है ऑब्वियसली जी, दूसरा कौन सा? आई डोंट नो. फतूर. ओके, फितूर. हाँ, ठीक है. फितूर और जानिसार हिबा के 2 ड्रामे हैं, ठीक है, जो 1 बिलियन में. तीसरा नाम सुनने के लिए आमना बेताब है, बेचैन है, बेकरार है. हाँ, आप चले कसौटी खेल सकते हैं इस पे. अच्छा, हाँ, मर्द है या औरत? औरत. इनका ये जो ड्रामा है ये पिछले 5 साल में आया है या इससे पहले? 5 साल में 2 ड्रामे. 2 हो गए सवाल आपके. कितने सवाल हैं? 10. हाँ,
ओके मैं शायद पहुंचूँ ना, इतनी पेशेंस नहीं है मेरे में. आई एम अज्यूमिंग कि ये जियो पे ही होगा. सवाल पूछें, कसौटी खेलनी चाहिए मैं मोर ऑफन, कुड बी अ फन सेगमेंट एनीवे. अच्छा, क्या इनका ड्रामा जियो पे? जी दोनों ड्रामे जियो पे? जी. ओके. क्या ये इनका ड्रामा हमने देखा था? नहीं. ओए होए होए. ओके. कोमल मीर. No. Oh, so you've lost. हाँ. You took a name. हाँ. Drum roll. डिग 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 डिग. सैर खान. ओके. सैर के 2 ड्रामे जी जो दोनों हमने नहीं देखे. फासिक with 1.09 बिलियन व्यूज. इट्स नॉट 1.9 बिलियन व्यूज. Okay. बहुत सारे यूट्यूब चैनल जो हैं वो इसको करते हुए कहते हैं 1.9. 1.09 और 1.9 में जमीन आसमान का फर्क है. तो 1.09 बिलियन व्यूज के साथ फासिक, और शहर का दूसरा ड्रामा विद 1.5 बिलियन व्यूज रंग महल. रंग महल. ये दोनों ड्रामे हमने नहीं देखे थे. तो आपने हम टीवी का कौन सा ड्रामा बिलियन क्रॉस किया है? एक और कसौटी करनी है आप? नहीं, शहर के तो 2 हो गए. हो गए. तो कौन सा? टेक अ गेस. इश्क मुर्शिद. इश्क मुर्शिद. इश्क मुर्शिद, राइट. So, No, but by that scheme, then Durre's 2 dramas should have also crossed Yeah. billion. yeah, Durre, Wahaj, Fitoor and Tere Bin. Tere Bin, yeah. तो ये सब के 2 ड्रामा ना. 2 सबके हैं. हाँ. तो ऐसा नहीं है कि खाली दानिश ही हैं. हाँ, तो आयजा की पोस्ट, क्योंकि यही बात है ना, आयजा ने जब का ओनली पाकिस्तानी, फर्स्ट पाकिस्तानी एक्टर, तो मेरे ख्याल में वो गलत था और क्लेम गलत है, क्योंकि और भी हैं. मैं आपको जल्दी से बता देता हूँ जियो के 7 ड्रामे जो इस क्लब का हिस्सा हैं. वीव गॉट ऑब्वियसली जानिसार, वीव गॉट फासिक, वीव गॉट सियानी. ये भी हमने नहीं देखा. इसमें मोहसिन अब्बास हैदर थे. ये सोप टाइप्स है ना और मेरे ख्याल अनमोल है. ब्रो. हाँ, सोप टाइप्स हैं. कहाँ गया लिस्ट? देखा ना आपने, लिस्ट घुमा दी मेरी. सियानी कितने थे? अच्छा दोबारा करते हैं. फितूर, सियानी 2, रंग महल 3, फासिक 4, जानिसार 5, खुदा और मोहब्बत 6 और तेरे बिन 7. Amazing. ठीक है. इनमें से तेरे बिन और खुदा और मोहब्बत के 3 बिलियन से ज्यादा व्यूज हैं, which in itself is a record. Yeah. These are the only 2 dramas in the 3 billion club. Okay. Tere Bin's got around 3.79 billion views on YouTube. So that is the highest viewed drama, Pakistani drama ever. Janisar is already at 1.07 billion views. फासिक. सोचिए यार ये चैनल्स, इनके YouTube चैनल्स पे कितने पैसे जी, बनते मैं ये इसीलिए ये लेके आया हूँ आपकी नजर में. सोचिए यार. 1.09 बिलियन व्यूज फॉर फासिक, 1.5 बिलियन व्यूज फॉर ये ग्लोबल ऑडियंसेस हैं. रंग मैं महल. सोच रही हूँ कि हमारे 50-60 हजार व्यूज पे कितने पैसे बनते हैं और इनके बिलियन. 1.3 बिलियन. 1.3 बिलियन फॉर सियानी. ये तो अंबानी लेवल चला गया है सेवन स्काई प्रोडक्शंस का. ARY के 2 ड्रामे. फिर भी कंजूसियां करते हैं. अच्छा. ARY के 2 ओके. ARY के 2 ड्रामे मेरी इंफॉर्मेशन के मुताबिक, एक तो कैसी तेरी खुदगर्जी है, दूसरा कौन सा? या ये मैं गेम में आई हैव लॉस्ट इंटरेस्ट इन दिस मैंने वो ड्रामा देखा है, वो बड़ा मशहूर ड्रामा था. यार भाई का ड्रामा. ओह ऑफ कोर्स मेरे पास तुम हो. नो फिर दिल लगी. दोनों को इंटरव्यू भी किया था हमने अलग अलग. दोनों को मैंने इंटरव्यू किया था. या तो मुझे जो आप ताने मारती हैं मुझे नहीं याद. यार मेरे हमसफर. ओके. फीचरिंग हानिया आमिर एंड फरहान से. ऑलराइट. ठीक है. और हम टीवी का एक ड्रामा इश्क मुर्शिद, जिसके बिलियन से ज्यादा व्यूज हैं, जो इसी साल खत्म हुआ जी. ये 10 ड्रामे हैं. अगर आपके पास मजीद कोई ड्रामे, मैंने बहुत ढूंढने की कोशिश की भाई. मैंने जितनी, ऑब्वियसली फिजिकली हर ड्रामे के अब व्यूज तो नहीं कैलकुलेट कर सकता था, लेकिन जितना मैंने ढूंढने की कोशिश की, मुझे इनके अलावा और कोई ड्रामे नहीं मिले. 10 ड्रामे. मैं तो डॉलर सोच रही हूँ. अच्छा डॉलर्स तो आप, क्योंकि डॉलर सोचना बनता है. डॉलर सोचना इसलिए बनता है क्योंकि इसका ये मतलब आप कर रहे हैं कि this much revenue is being generated by these TV channels and these production houses. How much are they reinvesting
in the infrastructure, in bringing, uplifting the entire industry. I think Seven Sky does invest in their productions for sure, but infrastructure वगैरह कोई नहीं बन रहा. हाँ, तो क्या जैसे हम again back to come full circle, जैसे हम स्पोर्ट्स की और वो सारी बात करें इंफ्रास्ट्रक्चर, तो इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है, ट्रेनिंग ग्राउंड्स क्या हैं, ट्रेनिंग स्कूल्स क्या हैं, इंस्टीट्यूट्स क्या हैं जहाँ पे हमारे लड़के लड़कियाँ, यंग लड़के लड़कियाँ, क्योंकि यार ये अब आप इससे आपको ये तो पता लग गया कि ये स्कोप है, आप आए इस इंडस्ट्री में, आप यू कैन हिट. मेरी आंखों में ऐसे डॉलर साइंस आप डॉलर पे कि आप इतनी ऑडियंस को हिट कर सकते हैं, आप इतना पैसा कमा सकते हैं, आप इतने अपना कंटेंट को इतने लोगों तक पहुंचा सकते हैं जी. वो कंटेंट को बेहतर बनाने के लिए क्या हो रहा है जी, कौन से इंस्टीट्यूट्स बन गए हैं यहाँ पे, कौन से फिल्म स्कूल्स या ड्रामा स्कूल्स खुल गए हैं, एक्टिंग के लिए क्या बेहतरी हो रही है, कौन से स्टूडियोज बन गए, एक्सप्रेस ने बनाया, लेकिन एक्सप्रेस ने बनाया, इसके अलावा कौन से स्टूडियोज बन गए हैं जहाँ पे स्टूडियोज बन गए, क्या इक्विपमेंट में क्या बेहतरी आई है, ओटीटी की तरफ हम क्या सोच रहे हैं, ये सारी चीजें सोचने वाली हैं कि यार ऑब्वियसली इतना रेवेन्यू जनरेट अगर कर रहे हैं हमारे ड्रामे, इतना पैसा बना, और ये तो खाली यूट्यूब के व्यूज हैं, जो आपके स्पॉन्सरशिप्स एंड ऑल ऑफ दैट वो जो है दैट्स एंटायरली डिफरेंट बॉल गेम. सो ये तो है. इसके अलावा आपने जो लिस्ट मैंने आपके साथ शेयर किया 10 ड्रामों की, इनमें से काफी तो हमने देखे हुए भी नहीं जी. In terms of the quality of content, what do you have to say? कि यार ये ड्रामे अगर 10 हमारे most viewed dramas ever हैं, what do you have to say about the quality of these dramas? As in, this quality of dramas is the quality of stories, not कहानियाँ, that execution. great. No, it's not that great. If you think of them on an intelligent or an intellectual level, none of them are groundbreaking in terms. None of them. The ones that we have seen are not groundbreaking in terms of storytelling. So highest ever Tere Bin. Tere Bin was like I always say, it was a trashy romance, and it was popular because of their chemistry. It's not that it was groundbreaking storytelling or really elevating content, raising the bar or intellectually engaging an entire population. ऐसा कुछ नहीं था. तो ये तो इनमें से 10 में से कोई भी नहीं था. तो मैं वही तो कह रही हूँ. तेरे बिन, खुदा और मोहब्बत, फतूर, मेरे हमसफर, ये तो हमने वो देखे, कैसी तेरी खुदगर्जी, जानिसार, जितने भी हमने देखे. और अगर हमने जो नहीं देखे, सियानी नाम से, तो वो भी ऐसे ही लग रहा है कि शायद कोई ग्राउंड ब्रेकिंग कंटेंट नहीं था. या रंग महल, मेरा नहीं ख्याल कि वो भी कोई मतलब ग्राउंड ब्रेकिंग कंटेंट unfortunately doesn't pick up the views. Like for example, I would say Azad Patton Ka Ban is ground breaking content. It's really good content. It won't get the views. People don't want to watch that. I mean, and that's a popular. पर फिल्मों में भी ऐसा होता है ना, जो आपकी बिजनेस 1000 करोड़ की. मैं कोई किसी को पुट डाउन नहीं कर रही, ये ऐसा ही होता है पूरी जवान में या पठान में. पूरी दुनिया में ऐसा होता है कि जो आपकी सीरियस ऑस्कर विनिंग फिल्म्स होती हैं, they're never the ones that are super duper at the box office. ऐसा नहीं होता. The Shape of Water कितने लोगों ने देखा? हम देखी नहीं देखी. ऑस्कर विनिंग फिल्म थी, जबरदस्त फिल्म थी, वो चंद लोगों ने सिनेमा में भी देखी होगी जाके. लेकिन जब आपकी सुपर हीरो फिल्म्स आती हैं या आपकी मिशन इम्पॉसिबल सीरीज आती है, व्हाटएवर, दुनिया देखती है, सो नो कंप्लेंट्स. हर चीज़ की ऑडियंस है एंड ग्रेट. आप एंटरटेन कर रहे हैं पब्लिक को, सबसे बड़ी बात ये है. विद ठीक है, इट्स नॉट लाइक इट्स ग्राउंड ब्रेकिंग कंटेंट नहीं है, बट ऐसा कोई डैमेजिंग भी नहीं है. होते हैं बीच में इनमें से कैसी तेरी खुदगर्जी की तो हमने बहुत बजाई भी थी. होता भी है थोड़ा सा. अगर इश्क मुर्शिद तो हमने कहा कि उसकी तो कहानी है ही नहीं, वो तो आंखों पे चला खाली, दोनों की, लड़का लड़की. नहीं, कहानी थी बट यार बस कर. नो वी सेड कहानी थी, बट इट फेल टू लाइक चॉपी डायरेक्शन. मेरे हमसफर हम नहीं, इन सब में कॉमन क्या है फिर? ये जो सारे ड्रामे चल रहे हैं, जहाँ जोड़ी की केमिस्ट्री बन जाए, जोड़ी की केमिस्ट्री. तो ये जो आप कहते हैं ना कि केमिस्ट्री, आप क्या केमिस्ट्री के बिलियंस ऑफ व्यूज आ रही है, आपके बिलियंस ऑफ व्यूज आ ही एक ही चीज पे रहे जहाँ पे लीड की. इस पे साबित क्या होता है कि जो कौम है वो मोहब्बत की तरसी हुई है, और जहाँ उनको नजर आती है, मैं तो इसी कंक्लूजन पे पहुंची हूँ, दिस इज व्हाट वुमेन एस्पायर फॉर. दे वांट लव एंड दे डोंट गेट इट इन रियल लाइफ. खुदा मोहब्बत में नहीं, एक आप थी, आज तो थी बिल्कुल. इस किस्म नहीं थे, बट इस किस्म का लव जो कि दुनिया जो है वो सैक्रिफाइस करती है. जानिसार में भी क्या है? जानिसार लो, आप क्या बात कर रहे हैं? वो कहता है उंगली उठाई मैं हाथ काट दूंगा. क्या आपने बकवास किया आपने? बिल्कुल आपको कम लव नजर आया है उनका. दे ऑलमोस्ट किस्ड इन द लास्ट एपिसोड. व्हाट आर यू सेइंग? फासिक मैंने नहीं देखा, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताएं कि फासिक की कहानी क्या थी. यही है कहानी, यही है. कोई भी रंग महल हमने नहीं देखा, उसकी कहानी बताएं. एनीथिंग अदर देन अ रोमांस. एंड ऑफ कोर्स रोमांस किसी चीज़ के कॉन्टेक्स्ट में ही होगा. वो बेशक इश्क मुर्शिद का कोई अलग कॉन्टेक्स्ट था, जानिसार का अलग कॉन्टेक्स्ट है, फितूर का अलग कॉन्सेप्ट था.
context. Magar ultimately it's about relationship between a man and a woman. Ultimately it's about love. Jio is obviously the winner. Well, I could have told you that without you doing all this research and data, for sure. What's Jio doing that the others are not? They give you simple content that is easy to watch, and they give you it's not overcomplicated. It's not overcomplicated. It's simple content that your average human being, average person in Pakistan or around the world will connect to. ایسا نہیں کہ اگر آپ بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں آپ نے پلک جھپی تو آپ کو سمجھ نہیں آئے گا اگلا سین. آپ 2 ایپیسوڈز نہ بھی دیکھیں. باقی کو ARY کے اگر یہ ہم ٹی وی کے ڈرامے تو اس میں کون سا کوئی آپ کو کوشش کرتے ہیں. اب جیسے ہم ٹی وی کوشش کر رہی نا یہ دانش کے جو 2 ڈرامے انہوں نے چلائے ہیں ابھی نہیں چلے نا تیری چھاؤں میں اور نہیں مگر پھر اچھا یہ کیا بات ہوئی. اب یہ بڑے انٹرسٹنگ چیز ہے. دانش نے وہاں پہ جیو پہ جانثار کیا ٹک بلین ویوز پہ چلا گیا. جو ہم پہ تیری چھاؤں میں کیا ہم نے بھی کہا ہم نے نہیں دیکھنا ہے. اس سے پہلے جو دانش کا دوسرا ڈرامہ آیا ہے کس کے ساتھ جوڑی بننی ہے نا بھائی. جوڑی نہیں بن رہی. اب عجیب سی بات تو ہے مہر پوش جو جوڑی تھی ان کی عائزہ کے ساتھ وہ بھی نہیں اتنا چلا تھا. It did well but it didn't do this well. ہاں ٹرو. بٹ وہی بات ہے کہ جو لوگوں کو اچھا لگ جائے. لائبہ خرم کے ساتھ نہیں لوگوں نے ان کی جوڑی ایکسیپٹ کی. اور جو پچھلا تھا کومل کے ساتھ اس کا کیا نام تھا نہیں کہتے وہ بھی آئی تھنک اٹ ڈڈنٹ ڈو رائے جنہوں نے. ہاں رائے وہ اس طرح نہیں آیا نا لسٹ میں نہیں آیا. ایگزیکٹلی جانثار آ گیا ہبا کے ساتھ. نہیں ہبا کی تو اب ہے جوڑی ان کی اب تو اٹ گوز ڈاؤن ان ہسٹری. دوہرے کے ساتھ آ گیا تھا لیکن کیسی طریقے کے ساتھ آ گیا تھا. ہاں تو آپ سارا کریڈٹ جوڑی کو دے رہی ہیں یا پھر آپ کیا کر رہی ہیں؟ میں جوڑی کو دے رہی ہوں. میں جوڑی کی ڈائنامک کو دے رہی ہوں. جوڑی کا ڈائنامک ہے. میں دانش کو بھی دینا چاہوں گا کریڈٹ اس چیز کا. جیسے ہم اگر تیرے بن کا کریڈٹ دیتے ہیں وہاج یمنا دونوں کو انڈیویجولی بھی تو دیتے ہیں کہ وہاج کو بھی جاتا ہے اس کا یمنا کو بھی جاتا ہے. اور پھر obviously جو جوڑی انہوں نے بنائی دونوں کی فین فالوئنگ بڑی اسٹرانگ ہے. اسی طرح ہبا کی بھی فین فالوئنگ بڑی اسٹرانگ ہے اور دانش کی بھی انڈیویجولی فین فالوئنگ بڑی اسٹرانگ ہے. میں دانش کے اس کیریکٹر سے بہت خوش ہوں. اگر دانش نوشیروان غزنوی جیسے کیریکٹرز کریں جو کہ بالکل ٹاکسک نہیں ہے اس میں کوئی آبجیکشنیبل انہوں نے حرکت نہیں کی تھی نا. کیسی تیری خود غرضی میں لڑکی کو اٹھا کے زبردستی نکاح کر لیا پھر محبت ہوگی تو یہ پرابلمٹک تو ہے. وہ ٹریک اس میں نہیں ہے. اس میں اس کو آنر کیا ہے اس نے اس کی پسند کو پوچھا ہے کہ تمہیں کو پسند تو نہیں ہے. اس کو دل و جان سے محبت دی ہے عزت دی ہے آزادی دی ہے. تو یہ بہت اچھا ہیرو ہے. اگر ایسے ہیرو دانش کریں تو 100 بسم اللہ یار. دانش سے کوئی ہمیں پرسنل گرج تھوڑی ہے. صرف کیریکٹرز وہ کر رہے تھے. دیوانگی میں بھی انہوں نے وہی کیریکٹر کیا تھا. کیسی تیری خود غرضی بھی وہی کیریکٹر تھا. اور ہبا کی اگین ہبا از واٹ ڈو یو تھنک ہبا کنیکٹس ود دا ماسز ود دی آڈینس. دیر از یو نو obviously اپروچبل ہے ہبا کا جو ایک ٹی وی کے اوپر اب ایون رد از ویری پاپولر یو نو شہریار اور ہبا. تو ہبا کے زیادہ تر ڈرامے کنیکٹ کرتے ہیں آڈینس کے ساتھ جیسے دانش کے کرتے ہیں زیادہ تر. I think she's approachable. Also she I think is also relatable to with a approachable الگ ہے اور relatable. ہاں میرا مطلب relatable ہی ہے کہ جب لوگ دیکھتے ہیں ہبا کو اسکرین کے اوپر they probably also with her characters and also the way ہبا is. Yeah absolutely. You know like even red carpet appearances میں ادھر ادھر آپ بہت زیادہ you know she's not out there اس طرح سے. So people have developed a connection with her. The viewers have developed a connection with her. Also because of her interviews and her public appearances and everything, her interviews are very positive. She's got a very positive, constructive mindset. She's very independent. She's very committed to, you know, like relationships and she's homebound اور مطلب شادی کی بھی بہت اچھی ہمیں پتہ چلتی ہیں باتیں and you know it's just very positive ان کا image بہت اچھا ہے. آلسو ہمارے لیے ایک ویک اپ کالز کی بات ہے. جب ویک اپ کالز کی بات ہم کر رہے ہیں تو اب ان میں 3 ڈرامے ایسے ہیں جو بلین کراس کر گئے اور حسن اور آمنہ نے نہ دیکھے نہ ریویو کیے اور ان کو پتہ ہی نہیں. جی فاسق سیانی اور رنگ محل. اور جیسے میں کہہ رہا تھا کہ یار ہیوج شاٹ آؤٹ ٹو سحر خان ان کے 2 ڈرامے بلین کلب میں. فیری ٹیل نے نہیں کیا. فیری ٹیل کی ویورشپ اچھی تھی لیکن اتنی نہیں تھی کہ جیسے فار ایگزامپل تیرے بن کی تھی. تو بہت فرق ہے اس کی ویورشپ میں. بٹ فار اس اٹ از سارٹ آف اے ویک اپ کال کہ ضروری نہیں ہے کہ جو ہم ڈرامے دیکھ رہے ہیں پوری دنیا میں وہی ڈرامے ہی صرف دیکھے جا رہے ہیں. جو ہم ڈرامے نہیں دیکھ رہے ان میں سے بھی بہت سارے ایسے ڈرامے جو کہ اتنے انسینلی پاپولر ہیں اوور اے بلین ویوز. دیٹس ہیوج. میں نے انفارچونیٹلی ان تینوں ڈراموں کی ایک بھی قسط نہیں دیکھی ہوئی
Like I wasn't even aware of these dramas. Because those- Barring I think- Rang Mahal, I I think. think there were a 7 o'clock or 9 o'clock वाले ड्रामे हैं जो But रोज यार आते ये हैं. आपकी ये भी तो हाँ, बात but हम है. नहीं देखते ना, जो रोज आते हैं ड्रामे हम नहीं देखते. मैं ये नहीं कह रहा हम देख, मैं ये कह रहा हूँ कि दुनिया तो देख रही है फिर हाँ, भी. एक ड्रामा अगर रोज आ रहा है तो ये भी आपकी बात निकल जाती है कि जी प्राइम टाइम 8 बजे जो So ड्रामा I know people जो कि 7 बजे जियो लगा लेते हैं और फिर ठक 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 3 ड्रामे जियो के ही देखते हैं. They don't even go to another channel. वो जियो लगाते हैं, एक ड्रामा देखा, दूसरा ड्रामा देखा, तीसरा ड्रामा देखा और उनका दिन का कोटा पूरा हो जाता है. साथ साथ खाना भी खा रहे हैं, साथ साथ अपने गपशप भी लग रही है लाउंज में, फैमिली बैठी हुई है. लेकिन बिलियन व्यूज ऐसे नहीं आते. कुछ मिलियन व्यूज मैं कहूँगा चले ऐसे आ जाते हैं. बिलियन व्यूज का मतलब है कि रिपीटेडली, जैसे तेरे बिन के 3.5 बिलियन पे अगर पहुंच गया है तो वो रिपीट वैल्यू उसकी बहुत ज्यादा होती है. पीपल गो बैक एंड वॉच द OST, पीपल गो बैक एंड वॉच द एपिसोड सेवरल टाइम्स ओवर. Good for them is all I सो can say. फासिक, सियानी एंड रंग महल ये वो ड्रामे हैं कि जिनको पीछे लगा के छोड़ के नहीं, लोगों ने बार बार जाके वापस देखा है. क्योंकि असल में तो 1.5 बिलियन लोगों ने तो नहीं देखा ना ये ड्रामा. That would mean कि a certain number of people have watched it twice, thrice, Yeah. perhaps 4 times, Yeah. perhaps 10 times. Yeah. So again very surprising, ठीक है. but a pleasant surprise. और सबको बहुत इन 10 के 10 ड्रामे जो मैं ढूंढ सका, उन सब की सारी टीम्स को, उनके टीवी चैनल्स को और प्रोड्यूसर्स को मुबारकबाद. हमारा ज़ाती ओपिनियन अपनी जगह, बट इट इज़ अ ह्यूज अकम्पलिशमेंट. जितने ड्रामे पाकिस्तान में बनते हैं उस हिसाब से अगर इन 10 ड्रामों ने वो बाउंड्रीज पुश की हैं और हमारे ग्लोबल ऑडियंस में इतनी रीच एस्टैब्लिश की है, तो ये आने वाले वक्तों के लिए एक बहुत खुशाइन बात है. एंड नाउ वी नो कि यार इतनी ऑडियंस है हमारे ड्रामों की, और अगर एक सर्टन ड्रामा के X नंबर ऑफ व्यूज आए हैं तो इसका मतलब है कि आप एक आमना आपको गेज मिल गया जिससे आपको पता लगेगा यार ये ड्रामा सक्सेसफुल था या नहीं. जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है. Anything else? No on that note, thank you very much. खुदा हाफिज. बल्कि आमना मैं आपको बताना चाहूंगा, अभी ब्रेकिंग न्यूज आई है मेरे जी. पास कि वजीर आला पंजाब मरियम नवाज साहिबा ने 10 करोड़ रुपए का. Amazing यार. ऐलान Fantastic. अच्छा, इन ऑल सीरियसनेस दिस इज ग्रेट. This is absolutely great. और हाँ, ये हाँ. अभी तो ये क्योंकि इंफॉर्मेशन आना शुरू हुई तो आई एम 10 श्योर करोड़. 10 करोड़. Okay. और सिंध वालों ने 5 किए ना, तो उन्होंने कहा हम डबल इट. हम डबल करेंगे. हाँ, बहुत अच्छा है, बहुत अरशद बात के लिए है. बहुत अच्छा है. अल्लाह करे मिल जाए उनको ये पैसे, बस अल्लाह मेरा करे यही है. मिले. हाँ. और क्योंकि अभी ये होना शुरू है, अब ये वाली अब कंपटीशन शुरू हुआ है, तो आई एम श्योर के बहुत सारी और चीजें अनाउंस होंगी. जी. मैं I expect to see Arshad in every ad, in every campaigner. So bismillah. This is the time he needs to make hay while the sun is shining bright on him. ये वाले पैसे कमाने में हमने कोई प्रॉब्लम नहीं. नहीं कोई प्रॉब्लम नहीं है. कौन से वाले, मुझे कौन से पैसे कमाने में प्रॉब्लम है, ये आपकी तो क्या हमारी है. ये बड़ी अच्छी बात है यार. और जैसे मैं कह रहा हूँ कि अभी तो ये शुरू हुआ है, तो बाय द टाइम हमारी ये एपिसोड आएगी तब तक मेरे ख्याल में और भी लोगों ने बहुत कुछ अनाउंस कर दिया होगा. हाँ. खुशाइंद बात ये है कि लोगों ने अनाउंस करना शुरू कर दिया. हाँ. सो दैट्स ग्रेट. Great. और मोर पावर टू अरशद नदीम. 10 ये हुए माशाल्लाह. नॉट दैट वी कीपिंग टैब्स ऑन द मनी दैट You can't. बट 10 ये हो गए, 5 उधर हो गए. सिंध I think को ओलंपिक्स जीतने के भी कुछ मिलते हैं. 15 करोड़ तो ये हो गए. हाँ. 50 लाख और गवर्नर ने कही, 10 लाख 10 अली ने कह दी, तो 15 करोड़ और 60 लाख तो हो गए. नॉट दैट वी कीपिंग टैब्स. Not that we're counting. अल्लाह करे यार Alhamdulillah. 20, 25, Alhamdulillah. 30 Good करोड़ for him. हो. So happy for him. So happy for him. So Uh, happy. not just for him, his entire family, his parents, his Absolutely. brothers, He's his made mother. us all very proud, but I his can't village. even imagine how proud his parents must be. Yeah. कमाल करती है. Love you. डेटा ड्रिवन एपिसोड आज हमने हाँ. आपके साथ शेयर की है. दोबारा पूरी कौम को बहुत बहुत मुबारकबाद ऑन अरशद नदीम स्प्लेंडेड विक्ट्री. मैं और आमना अब आपसे इजाज़त चाहेंगे. मैं आपको बताना चाहूँगा, हमने वो जो फिल्में देखी थी बियॉन्ड बॉर्डर्स के लिए, वो महाराजा ही थी, महाराज नहीं थी. मेरे से गलती हो गई. महाराज वो जुनेद खान मैंने वो भी देखी है. आमना ने वो देखी है, लेकिन मैं जिसकी बात कर रहा था वो विजय सेतुपति, आई होप आई एम प्रोनाउंसिंग हिज नेम करेक्ट, वो वाली महाराजा देखी हुई है. और दूसरी मैंने कौन सी देखी थी हमने? सावी और महाराजा. तो कोशिश करेंगे कि इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आपको सावी तो यार मास्टरपीस थी. ब्रिलियंट. महाराजा आमना को समझ नहीं आया. जी ऐसा ही है. नहीं आई आमना तो बड़ी थी इंटेलेक्चुअल खातून तेज है. तो मैं और आमना आपसे बहुत जल्द मिलेंगे. तब तक अपना ख्याल रखिए, दुआ में याद रखिएगा. टाटा.